मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म में 17वें ग्रेड के अफसर की हैसियत से मुझे वहाँ मतलब है कि मैंने ज्वाइन कर लिया और एज पब्लिक रिलेशंस ऑफिसर के तौर पे मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज़्म में मैंने काम शुरू कर दिया। जी जी, जब मेरी शादी हुई तो उसके बाद चूँकि मेरे हस्बैंड जो थे वो शायर भी थे और तनकीद निगार भी थे और उसके अलावा वो प्ले राइटर भी थे, टीवी के प्लेज लिखते थे। तो बहुत से इंडिविजुअल प्लेज भी लिखे उन्होंने जो उस ज़माने में खासे पॉपुलर हुए। फिर उनकी एक लेकिन उनके प्लेज जो थे, ड्रामे जो वो लिखते थे, उसके हिदायतकार इकबाल अंसारी होते थे। और भी टीवी के प्रोड्यूसर्स थे, कैसर फारूक वगैरह। उन्होंने भी मेरे हस्बैंड के बहुत ड्रामे बाज जो थे उनकी हिदायतकारी की। लेकिन बेसिकली मेरे हस्बैंड की इकबाल अंसारी के साथ ज़्यादा तबीयत मिलती थी और ये लोग एक दूसरे को अंडरस्टैंड करते थे। तो इस उसमें फिर हमारी बुशरा अंसारी से भी मुलाकात हुई और फिर बड़ी गहरी दोस्ती हो गई और हम लोगों का इकट्ठे आना जाना, बैठना उठना। बच्चे भी ऑलमोस्ट हमारे हम उम्र ही थे। और फिर मेरी भी दो बेटियां थीं, उसकी भी दो बेटियां थीं, नैरी और मीरा। तो मेरी भी दो बेटियां थीं, तो बच्चों की भी आपस में दोस्ती थी। तो इसलिए हमारा ऑफ एंड ऑन मिलना जुलना रहता था। तो बुशरा अंसारी बहुत ही इखलास रखने वाली और बहुत ही विटी। मैंने उस जितनी विटी खातून, इतनी हाजिर जवाब मैंने खातून अपनी लाइफ में नहीं देखी। और बड़ी लविंग, मोहब्बत करने वाली और मेरा मतलब है अहले इल्म की कदर करने वाली थी, क्योंकि ख़ुद भी वो ड्रामे वगैरह लिखा करती थी। जी, मेरे हस्बैंड का एक ड्रामा जो था वो 6 एपिसोड्स पे मुश्तमिल था, मिनी सीरियल था जंगार के नाम से, जिसमें तौकीर नासिर ने और शायान मलिक ने और पता नहीं नीलिमा दुरानी ने शायद काम किया था। तो बड़ा पॉपुलर हुआ था वो, क्योंकि वो बहुत ज़बरदस्त प्ले इस लिहाज से था कि उसकी मल्टी डायमेंशनल था। एक सतह का नहीं था बल्कि उसकी कई गहरी डायमेंशंस थी ना। उसके अलावा फिर उनका जो ड्रामा संगचूर हुआ था, जिसकी मरी में सारी शूटिंग हुई थी, जिसमें वो कोयटा का एक एक्टर था, फौत हो गया हुआ है, वो हीरो था, मुझे उसका नाम भूल गया। और बुशरा अंसारी जो थी वो उसमें हीरोइन थी। तो उसके लिए फिर एक मुझे इकबाल अंसारी ने कहा था कि वो अंग्रेज़ी की एक नज़्म है, कै सरा सरा वट एवर विल बी फ्यूचर इज़ नॉट आर्स टू सी, कि तुम इसका तर्जमा लिखो ना, इसको इसको इसका मंजूम तर्जमा लिखो। तो फिर मैंने उसका तर्जमा उसमें लिखा था, जब मैं नन्ही मुन्नी सी थी मैंने अपनी माँ से पूछा, क्या मैं सुंदर फूल भरूंगी, दुनिया मेरे हाथ में होगी। धीरे धीरे माँ कहती थी, जो होना है जान से होगा, मुस्तकबिल पर किसका बस है, मुस्तकबिल को किसने देखा। तो ये जो गीत था, इसको फिर उस ड्रामे का टाइटल सॉन्ग बनाया गया। तो बाद में तो इस नज़्म में फिर बहुत चेंजेस आई अकॉर्डिंग टू अपने हालात और उम्र वगैरह। मैंने उसमें बहुत सी तब्दीलियां करती रही। इसमें बहुत से बंद शामिल होते रहे, लेकिन उस वक्त इसमें सिर्फ 3 बंद थे, जिसमें एक तो अपने बच्चों के बारे में था और अपने बारे में था, अपने बचपन के बारे में था। उसके बाद अपनी नौजवानी के बारे में था। उसके बाद अपने माँ बनने के बारे में था कि अब मेरे नन्हे मुन्ने हैं जो मुझसे पूछते रहते हैं, क्या वो सुंदर फूल बनेंगे, दुनिया उनके हाथ में होगी। धीरे धीरे मैं कहती हूँ, जो होना है जान से होगा, मुस्तकबिल पर किसका बस है, मुस्तकबिल को किसने देखा। तो ये बड़ा पॉपुलर हुआ था। इसको बुशरा ने भी गाया था। इसको वो बेंजामिन सिस्टर्स थी ना, वो जो 3 बेंजामिन सिस्टर्स थी एक ज़माने में, उसमें से शबाना जिसका नाम था, उसने भी इसको गाया था। और ये सब चीज़ें थी, लेकिन अब पता नहीं कहाँ गुम हो गई। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरे कॉलम बहुत पसंद किए जाते थे। स्पेशली मेरा जो सोशल राउंड अप था ना, वो तो उस मैगज़ीन की जान था।
اور وہ مڈل اسپریڈ پہ چھپتا تھا، دونوں پیجز پہ آمنے سامنے، اور اس میں فنکشنز کی ہم تصویریں بھی لگاتے تھے اور باقی ان کے بارے میں تفصیل سے لکھتے تھے۔ جی جی الحمدللہ، میرے کالم بہت پسند کیے جاتے تھے، اسپیشلی میرا جو سوشل راؤنڈ اپ تھا نا، وہ تو اس میگزین کی جان تھا، اور وہ مڈل اسپریڈ پہ چھپتا تھا، دونوں پیجز پہ آمنے سامنے، اور اس میں فنکشنز کی ہم تصویریں بھی لگاتے تھے اور باقی ان کے بارے میں تفصیل سے لکھتے تھے۔ جی تو میں پھر یہ آپ کو بتا رہی تھی کہ میں منسٹری آف ٹورزم میں آ گئی، اور اس دوران ہی میری شادی ہو گئی راحت نسیم ملک صاحب سے، جیسا کہ میں ان کے بارے میں تھوڑا سا پہلے بتا چکی ہوں۔ وہ گورنمنٹ کالج لاہور کے پڑھے ہوئے تھے، اولڈ راوین تھے، اور گورنمنٹ کالج لاہور کا جو رسالہ نکلتا تھا راوی، اس کے ایڈیٹر وغیرہ بھی رہ چکے تھے، اور ادبی حلقوں میں مطلب لوگ ان کو جانتے تھے اور ان کی بڑی رسپیکٹ تھی، اور جاب کے حساب سے بھی ظاہر ہے وہ بیوروکریٹ تھے، اور علمی ادبی اور صحافتی حلقوں میں لوگ ان کو پسند کرتے تھے۔ پھر ان کی وجہ سے پھر مجھے بہت سے لوگوں سے ملنے کا موقع ملا۔ ہم دونوں ہی شاعری کرتے تھے، لیکن چونکہ راحت صاحب بہت منجھے ہوئے شاعر تھے اور کرٹک بھی تھے، لہٰذا وہ میری شاعری کو بھی بہت ہی تنقیدی نظروں سے دیکھتے تھے، اور اگر میں کبھی کوئی غزل نئی لکھتی اور ان کے سامنے پیش کرتی تو وہ اس پوری کی پوری پہ کاٹا لگا دیتے تھے اور کہتے تھے اس کو دوبارہ لکھو۔ تو میرے شعری ذوق کو نکھارنے میں اور علم و ادب کے لحاظ سے سرپرستی میں ایک لحاظ سے انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا، کیونکہ شروع میں تو بندے کو بہت برا لگتا ہے، کیونکہ شاعری اپنی مانوی اولاد کی طرح ہوتی ہے۔ آپ نے اتنے چاؤ سے لکھا اور بڑے فخر سے اپنی سہیلیوں وہیلیوں کو سنایا تو آپ کو داد کے ٹوکرے ملے، لیکن جب آپ نے اپنے ہسبینڈ کے سامنے رکھا تو انہوں نے ہر شعر پہ ناک منہ چڑھایا اور اس کے اوپر پورا کاٹا لگا دیا۔ ایک دفعہ میں نے، یا وہ اس کے اوپر فنی قسم کے کمنٹس لکھ دیتے تھے، یعنی اس کو وہ خاطر میں ہی نہیں لاتے تھے، تو جس کی وجہ سے ہماری نوک جھونک بھی ہو جاتی تھی۔ مثلا میں نے ایک غزل لکھی، اس میں کچھ نئے اشعار شامل کیے، تو میں نے لکھا کہ ایک پرانی غزل نئے اضافوں کے ساتھ، تو انہوں نے اس کے اوپر کاٹا مار کے لکھ دیا ایک پرانا پان نئے کتھے چونے کے ساتھ۔ لیکن بہرحال میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جو شاعر نازک مزاج ہوتے ہیں اور ان کی شاعری پہ ذرا سا بھی کہا جائے کہ بھئی یہ بات ٹھیک نہیں، وہ بات ٹھیک نہیں، تو وہ آپ کے پیچھے ہی پڑ جاتے ہیں، تو وہ ساری زندگی